अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हबीब तनोली और आप देख रहे हैं CNC न्यूज़। मैं इस वक्त रोड नंबर 12 पिरानो गोट के अंदर मौजूद हूं। नाजरीन, मैं आज आपसे एक ऐसी कहानी शेयर करने वाला हूं कि जिसको सुनने के बाद आपके दिलों की धड़कनें तेज़ हो जाएंगी। यहाँ गली मोहल्ले के अंदर बकरी का बच्चा या मुर्गी का बच्चा गायब हो जाए तो लोग सारे इकट्ठे हो जाते हैं, यहाँ तक कि पुलिस थाने को इन्वॉल्व करके दिन रात सोते नहीं हैं, उस वक्त तक छोड़ते नहीं हैं जब तक वो बच्चा मुर्गी का बच्चा ना मिल जाए। लेकिन यहाँ मैं आपको एक खातून से मुलाकात जा रहा हूँ। उनसे मैं पूछता हूँ कि उनके बेटे को गुम हुए 5 साल हो चुके और 5 साल से वो मुख्तलिफ जगहों पर चक्कर लगा रही हैं। थानों के अंदर उन्होंने कंप्लेनें दर्ज करवा दी, उसके बावजूद अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। आइए मसमात खातून से पूछते हैं किस वजह से उनके बेटे को किडनैप किया गया और उनकी अभी तक सुनवाई क्यों नहीं हुई। आइए उनसे हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अबा अम्मा, आपका बेटा कब गुम हुआ? बाबा 4-5 साल तो बाजी बेख निकती कुरान थाने ते खणी में मुंहिंजी अदालत न थी आहे। 6-7 साल ॻोल्हे ॻोल्हे छिती पई बाई दहा रपोटा थाने ते जाॾे काॾे रड़ी कुरान खयां आहिनि, कुझु बि मुंहिंजी ॿाहिरि न थी आहे। तो दुनिया भरी आहे इहो कयो आहे, का शइ न थी आहे। कोर्ट ते मैं बर्बाद थी वई आहियां। अलाह वास्ते मुंहिंजो अलाह जे लॻी कयो, मुंहिंजो इंसाफ़ अदालत कुरान लॻ। तो अम्मा, आप थाने के अंदर जब गई FIR कटवाई तो थाने वालों ने आपकी क्यों नहीं सुनी? न सुनी है बाबा, सत्संग को जवाब दे छोड़ो ने, उन्हें को 4 गाड़ी ते छोड़ दी तो नहीं ले गई हम थाने ते भी। क्या आपसे पैसा मांगा, क्या वजह थी? पैसा मंगया बा, पैसा मंगया उनको मंग गए, मैं कनु न मंगया था। तो उसके बाद जो है ना, आपने अपने तौर पे कोशिश की लोगों से पूछताछ करने के लिए कि आपका बेटा कहाँ है और जिसने किडनैप किया, गुम किया, उसने किस वजह से गुम किया? अब आहे तो लड़ाए खणी वियो छोकिरी सां घणे तालुकत, उन्हीं जे करे मुंहिंजो छोकिरो गायब करे छॾियई। तो जिस लड़की का आप कह रहे हो वो लड़की कहाँ है इस वक्त? उहा लड़की हुन आप पढ़ा छोड़ी अथसि, पंहिंजो पाण पढ़ा छॾी अथई। उहा छोकिरी उन वरिती, माउ खे न ॾिनई, छोकिरो बि उन जो आहे। अलाह लॻी कयो ख़ुदा वास्ते, ॿुधे न बाबा। तो वो ज्यादा ताकतवर हैं, क्या वजह है कि आपकी नहीं सुन रहे, आप इतनी तकलीफ के अंदर हो? भरवतार आहे, दुनिया वारो आहे, और न हलाईंदड़ आहे। ॿुधो न, यतीम जो जेको अचे थो तेको गायब करे छॾे थो, जेको अचे थो तेको गायब करे छॾे थो। कई मारिया अथई। तो शुरू से उनका यही काम है, आप कहना चाह रही हैं? हा नाजायज़ी थॾे खाऊं वठी असां सां, इहो ज़ुल्म आहे। तो अभी आप क्या कहना चाहेंगी हुकूमत पाकिस्तान से कि आपके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, कि आपको किस तरीके से इंसाफ चाहिए, क्या करना चाह रही हैं आप अदालत के अंदर गई नहीं गई? अदालत जे अंदर गई हाँ बाबा, कंहिं बि अदालत न सुनियो, जज ताईं न सुनियो। ईअं मोटी आयमि खाली थी, अची वेही रड़ी ओ कुरारो बि ईअं मरी वियो मुंहिंजो, मां बि ईअं हाल थी विया आहिनि। छोकिरो मुंहिंजो गायब करे छॾियईं, जेकी करणी त तेकी कयो, मां हेतिरा लख भरिया आहिनि। ॿुधोई बा, पोइ मां ग़रीब छा कयां, चुप करे वेही रहियमि। तो अदालत इंसाफ़ हाणे कोर्ट करे, अलाह लॻी करनि ख़ुदा वास्ते, मां ग़रीब मिसकीन आहियां। ये आपका सका बेटा था या आपने इसको पाला था? पाला था बा, पाला था। डेरा मर गया, मां उनकी दूसरी जाते पढ़ा छोड़ने इतला छोकरा मां पाल वॾा किता, मां इन वरितो इन को छंग धी खाऊं, उहो पढ़ाए मथां बाह भरी वई। उहो छोकिरो बि ॼणी हिते बि सॼो रहंदो हो, कोई हथ न लाथो, जॾहिं हितां लॾाए वियो पोइ मारे छॾियईं बा। तो आप क्या कहना, आप गवर्नमेंट से क्या अपील करेंगी कि आपको किस तरीके से इंसाफ चाहिए? असांखे टंगे मारे कढी ॾे छोकिरो, ॿुधोई बा। उहा माई बि वापसि आने, असांखे छोकिरो बि पैदा करे ॾे, इन खे फांसी ॾिने त ॾे खणी। असांजी अदालत इहा अलाह लॻी कयो, ख़ुदा वास्ते कयो। जी भाई, आप कुछ कहना चाहेंगे? आपका भाई गायब हुआ तो उस वक्त के जो तासरात थे, जो मामलात थे, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये आपका तनाज़ा कैसे बना, कैसे तनाज़ा शुरू हुआ जिसकी बिना पर इतनी बड़ी नौबत आई कि आपके भाई को गायब कर दिया, किडनैप कर दिया उन्होंने? क्या वजह थी? कोई ऐसे घरेलू मामलात थे या कुछ और परेशानी थी, ज़मीनी तनाज़ा था या क्या चक्कर थी? सर असल मसला ये है कि उसका सतोला बाप था, यहाँ से उसको लेके गया कासिम टोन, उसने जाके वहाँ बोला कि राइश मेरे पास करेगा, तो वहाँ इसने रख लिया। तो 7 से 8-10 दिन के बाद हमें बताया कि लड़का घर से निकल गया है।
फिर हमने बड़ी पूछ जांच की, अखबार में दिया, हर चीज़ किया, FIR भी करवाई अम्मा के नाम पे, हर चीज़ करवाया, मगर हमारे साथ कोई इंसाफ नहीं हुआ। हम बड़े भागे हैं, बड़े दौड़े हैं, हम गरीब बंदे हैं, जो अगर केसों में भागते हैं तो हम कुछ खा, छोटे छोटे बच्चे हैं, क्या खाएंगे? हम कमाएंगे तो बच्चे खाएंगे, अगर हम नहीं कमाएंगे तो बच्चे कहाँ से खाएंगे? हमने बड़े धक्के खाए हैं सर, हमारे साथ इंसाफ हो, हम बड़े परेशान हैं, तो हम बहुत जलील हो गए सर, बहुत ख्वार हो गए हम। जब वो उसका वालिद उसको आप लोगों से ऐसे कहकर लेकर गया कि मैं अपने पास जा रहा हूँ, लेकर जा रहा हूँ, उसके बाद वापसी भेजूंगा, तो फिर उसके वालिद से वो कैसे गायब हो गया, कैसे निकल गया वहाँ से वो? सर असल मसला ये है कि हमें अभी बाद में पता लगा कि इसके गैर ताल्लुकात थे अपनी सतोली बेटी के साथ, हमारे साथ बड़ी नाजायज़ी हुई है। मसला ये, हमने बड़ा पुलिस थाने में भी बोला है कि इसके गैर ताल्लुकात हैं, इसकी वजह से इन तीनों ने मिल के जो है इसको गायब किया है लड़के को। हमने अम्मा के नाम से तीनों पे FIR करवाई, मगर मसला ये है कि हमारे साथ कोई इंसाफ नहीं हुआ। हम आगे कोर्ट तक गए, मगर वहाँ भी एक क्लास केस करवाया गया, हमारे साथ कोई भी इंसाफ नहीं हुआ, बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है, हम बड़े परेशान हैं। ये जो जिसने ये मामला किया है वो पैसे में ज़्यादा है, रिश्वत देता है, या कोई बदमाश है, या क्या वजह है जिसकी वजह से सुनवाई नहीं हो रही? सर असल मसला ये है कि अपने पैसे ये भर के जान छुड़ाता होएगा ना, हम गरीब बंदे, हम कहाँ से दें पैसे? हम अगर कमाते हैं तो बच्चे खाते हैं, हमारा ऐसा कोई कारोबार तो नहीं है 2 नंबर जो हम पैसा जमा करें। हम यही अपील कर सकते हैं बड़े ऑफिसरों के साथ कि हमारे साथ बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है, इंसाफ किया जाए, हम बड़े परेशान हैं, खाने के लिए हम परेशान हैं, हमारे साथ कोई इंसाफ नहीं हो रहा है, बड़ी नाजायज़ी हुई है। हम ये अपील करते हैं, अर्ज़ करते हैं कि मेहरबानी करके हमारे साथ इंसाफ किया जाए, इसको अरेस्ट किया जाए, कि इससे पूछा जाए कि लड़का इसने कहाँ किया है, अभी तक ये नहीं बता रहा है। इसने यही बात की है कि घर से निकल गया है, उसकी बीबी का भी यही जवाब है कि घर से निकल गया है, मुझे नहीं बताया, और उसकी जो सास है उसका भी यही जवाब है कि घर से निकल गया है, हमें नहीं बताया। और इसका ये जो आपका भाई गायब हुआ, भाई का नाम क्या है? राहेब अली नाम है उसका, मेरी अम्मा ने पाला है उसको, छोटा बच्चा था, यतीम था, उसका वालिद इंतकाल हो गया, मेरे चाचू का लड़का है, मगर अम्मा ने पाल पोस के बड़ा किया है, ऐसे समझो हमारा भाई है, हमारा खून है। और इस वक्त जब वो गायब हुआ है किस उम्र में है? तकरीबन 18 साल, 20 साल, 25 साल, क्या एज है उसकी? तकरीबन एज क्या होगी उसकी? एज है मेरे ख्याल से NIC कार्ड पे देखो ना, ये लिखा हुआ है इस टाइम, ये शादी के बाद मेरे ख्याल से कोई आज से 8 साल पहले ये गायब हुआ है, 7-8 साल पहले। एक अंदाजा तकरीबन 25-30 साल का है? नहीं, 21-22 साल का है। 21-22 साल? जी जी, अभी 30 साल का होगा तकरीबन। अभी 30 साल का 30 हुआ। साल का होगा, यानी नौजवान, बिल्कुल यंग भाई, ऐसा कि आपको भी दुख तकलीफ हो रही है कि आपके नौजवान भाई को गायब कर दिया? ढूंढ के बड़े जलील हो गए सर, बहुत परेशान हो गए, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। जो बड़े ऑफिसर हैं, अल्लाह उन्हों को बहुत अजर देगा, अल्लाह उन्हों को खुश रखेगा, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। ये हाथ जोड़ के मैं अर्ज़ कर रहा हूँ सर, ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी है, हमारे साथ इंसाफ किया जाए, हम बहुत परेशान हैं सर। जी, अब आपका जो ये शख्स है, इससे आपको कोई ख़तरा महसूस हो रहा है या नहीं? सर बहुत ख़तरा है, हम काम पे निकलते हैं भी बहुत डरते हैं कहीं से हमारे ऊपर वार ना कर दे, हम बहुत परेशान हैं, कमा भी नहीं सकते सर, हमारे को बहुत डर है, हम कहीं आगे पीछे हो जाएं, अल्लाह आपको खुश रखेगा सर, हमारी मदद करो, हम बहुत परेशान हैं, हम बड़े जलील हो गए हैं सर। ये हमें डराता है, धमकाता है, हमें बहुत धमकियां भी दी हैं इसने, कहीं मिल के इसने ये भी बोला है कि तुम हो, तुम्हारे जगह बड़े आए वो भी मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकते, मैं इस पोजीशन में हूँ, मैं इतनी पोस्ट में हूँ, हर चीज़ मेरे हाथ में, मैं जैसे करूँ वैसे कर सकता हूँ सर। ये बोलता है हर चीज़ को मैं ख़रीद सकता हूँ, मैं जो है सर बहुत परेशान हूँ, जलील हूँ सर, यकीन करोगे बहुत। ये अम्मा है मेरी बूढ़ी, ये देखो ये हाल है हमारा, रो रो के हम परेशान है बहुत सर, हमारे साथ इंसाफ किया जाए, हमारे साथ बड़ी नाजायज़ी है सर। ये कुरान शरीफ पढ़ा है, ये हम तुम्हारे को दिखाते हैं सर, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। इस शख्स का नाम क्या है? इस शख्स का नाम गुलशन है सर, गुलशन शेख है सर, शिकारपुर का है, हमारे साथ बड़ी नाजायजियाँ की हैं सर इसने। मेरे FIR नामजद की है, उसमें कौन उसने नॉमिनेट किया है, इसी को गुलशन को नॉमिनेट किया है? जी सर, वो भी है और गुलशन की बीबी भी है। नाम क्या है, नाम बताएं।
اس کا نواب خاتون نام ہے، اس کے اوپر بھی FIR ہے، اور اس کا دوسری لڑکی کا نام لالی تھا، انہوں نے دوسرا نام بتایا ہے، کیا نام ہے اس کا؟ لال خاتون ہم تو بولتے ہیں اس کو، وہ دوسرا نام لکھوا ہے اس نے NIC کارڈ میں، دوسرا نام ہے اس کا۔ تو یعنی ان سب کا نام آپ نے FIR کے اندر مینشن کیا ہے؟ جی جی سر، ہے اس FIR میں موجود ہے، یہ تینوں ملوث ہیں، اس کو لے کے گئے ہیں یہاں سے، ساس سسر اور اس کی جو وائف ہے، یہ تینوں جو ہے آپس میں جڑی ہوئی ہیں، ان تینوں نے ہی غائب کیا ہے سر، ہمارے ساتھ انصاف ہو۔ اللہ لگے انصاف کرے۔ اس کے گھر کا جو لڑکا ہے اس کی بھی ملکیت کو انہوں نے اپنے ہتھیارہ کر لیا ہے، وہ بھی پریشان ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ ہی ہمارا بھانجا ہے، وہ اس کا سگا بیٹا ہے، وہ اس کا ستولہ باپ ہے جس نے ناجائزیاں کی ہیں سر، اس کا بھی بیان دیتے ہیں، ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے سر، ہم بڑے پریشان ہیں۔ تو ان کے بھائی سے بات کر کے دیکھتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں۔ جی سر، میری یہ ریکویسٹ ہے، یہ میرے ماموں ہیں، وہ میری سگی والدہ ہے اور سگی بہن ہے، سوتیلا میرا والد ہے۔ جب اس کا 3 سال کوئی عطا پتہ نہیں لگا میرے بنوئی کا، اس کے باوجود میں آدھی رات کو اٹھا، برسات ہو رہی تھی، میں نے دیکھا نیچے اتر کے سیڑھیوں سے اوپر سے نیچے آیا، میں کنوارا تھا، شادی نہیں تھی، ابھی میری شادی ہے، 2 بیٹیاں ہیں۔ میرے سوتیلے باپ کے میری بہن کے ساتھ ناجائز تعلقات، میں نے گنہگار آنکھوں سے خود دیکھا۔ عادل شاہ SHO کو میں نے رو کے بتایا، اس نے میری کچھ بھی نہیں سنی، الٹا مجھے اٹھا کے لے آئے تھانے میں، بولا تجھے بند کریں گے، رائب کہاں ہے؟ ہم نے بولا ہمارا FIR میں نام نہیں ہے، ہمارا نام کیوں دے رہے ہو؟ انہوں نے مجھے چھوڑا، میں گھر چلا گیا۔ اس کے بعد میرا والد سوتیلا گاؤں بھاگ گیا، میری امی اور میری بہن کو اٹھا کے لے گئے 5-10 منٹ کے لیے موبائل میں، پھر اس کو واپسی انہوں نے گھر پہ چھوڑا۔ پھر اس کے بعد نہ کوئی کیس ہوا، نہ کوئی پکڑ ہوئی، نہ کوئی دھکڑ ہوئی، الٹا مجھے بھی گھر سے نکالا گیا۔ میری ماں نے مل کے ان کے ساتھ، میرے سوتیلے باپ کے ساتھ، سب نے نکال کے میرا گھر بھی پیچھے بھیج دیا۔ میری بہنیں بھی چھینی ہوئی ہیں مجھ سے۔ ابھی وہ لڑکی نکاح میں جو بیٹھی ہوئی تھی میری بہن کو 2.5 لاکھ میں اس نے بیچ کے شادی بھی کروا دی۔ ہمارے نہ آگے نہ کوئی پیچھے، نہ کوئی سر پہ ہاتھ رکھنے والا ہے، نہ کوئی سپورٹ کرنے والا ہے۔ ہم کو جو آ رہا ہے ایسے ہی بول رہا ہے ہو جائے گا، سب جا رہے ہیں آ رہے ہیں، ہمارا کوئی اچھا نہیں کر رہا ہے۔ سر آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، ہمارے ساتھ مدد کرو، ہمارے ساتھ اچھا کرو۔ ہمیں نہ ملکیت چاہیے، نہ مالک چاہیے، نہ کوئی دولت چاہیے، ہمیں اپنا جو ہے نا بنوئی چاہیے، جہاں زندہ جہاں مرا وہ بندہ ہمارے کو ہمارا سوتیلا باپ پیدا کر کے دے گا۔ اسی کے اوپر ہمارا شک بھی ہے، پک بھی ہے، کیونکہ ہماری بہن کے ساتھ اس کے ناجائز تعلقات ہیں۔ وہ اس کی بیگم تھی، وہ اس کا شوہر تھا، کیونکہ اس کے نہیں ہوتے تو وہ اس کے پیچھے کبھی بھی ہمارا جو ہے نا بنوئی ادھر ادھر نہیں جاتا، ہمیں پتہ تھا، کیونکہ ہم نے دیکھا ناجائز تعلقات، تو ہم نے بولا اپنے ماموں کو یہ ایسے، تو انہوں نے بولا بھائی ہمارا بندہ ہے، انہوں نے مارا ہے۔ پھر انہوں نے FIR کروائی، کسی نے انہوں کی نہیں سنی۔ یہ اماں ہے، ہماری نانی ہے، یہ میرے ماموں لوگ ہیں، انہوں نے بہت بھاگ دوڑ کی، ان کو بولا آپ کا دماغ صحیح نہیں، آپ کو بولنا صحیح نہیں آتا، اس کو دھکے مار کے نکال دیتے۔ سر تو ہم تھانے پہ بھی گئے، یہ میری اماں تھی، میں بھی ادھر ہی رہتا تھا۔ جب میں آیا گھر سے دودھ کی گاڑی کی ٹینکیاں خالی کر کے، تو میں نے اپنی بہن سے پوچھا، میں نے بولا کہاں گیا میرا بنوئی؟ تو انہوں نے جواب دیا بھائی باہر نکلا ہوا ہے۔ میں نے بولا چلو باہر، پڑوسی ہمارے دوست یار ہیں ادھر بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے پوچھا میرا بنوئی باہر آیا ہے رائب؟ انہوں نے بولا ہم نے صبح سے اس کو دیکھا ہی نہیں۔ تو وہ دن ہے، یہ دن ہے، آج تک نہ میرے بنوئی کا آتا لگا نہ پتہ لگا۔ سر آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، ہم نے کیس بھی کیے، یہ اماں ہے یہ بھاگتی رہی، اسی کی کسی نے نہیں سنی، نہ ہمارا بندہ ابھی تک عطا ملا نہ پتہ ملا، ہمارا گھر بھی بیچ گیا، ہماری بہنیں بھی کھا گیا، اس کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ کوئی کرنے والا ہے۔ آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، آپ ہماری مدد کرو، جتنا ہو سکے ہم سے تعاون کرو۔ تو آپ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ اس نے ان کو سب کو خرید دیا، کیا وہ بروکر ہے؟ کیا زمین ہے کہ کسی انسان کو خریدے گا، کسی کو خرید کے لے جائے گا؟ وہ اتنا پیسے والا ہے، یا اتنا وہ زیادہ بدماش ہے، یا اتنی اس کی زیادہ چلتی ہے؟ سر اصل میں بات یہ ہے نا، ہمارا خاندان ہے، ہمارے سر پہ ہاتھ رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ ہمارا والد مرا تو ہماری ماں نے اس سے شادی کی، ہمارے کو والا عالم اس کے ناجائز تعلقات کب سے تھے نہیں تھے، لڑکے سے شادی کی، اس کے باوجود اس کو بیٹا ہوا، وہ کرتے کرتے اس نے پلاننگ بنائی، میری والدہ کو بولا اپنے بیٹے کو جو ہے نا نکالے گی میں اس سے، جب ناجائز تعلقات میں نے دیکھے میں اس سے لڑا، تو اس نے اپنے بھنوئی وہاں رہتے ہیں قاسم ٹون میں اس کے، انہوں نے میرے کو آدھی رات کو آگے دھمکیاں دی کہ جو ہے نا ہم تیرے کو مار دیں گے۔ میں اپنی جان بچا کے اپنی وائف کے ساتھ اپنی بیٹی لے کے میں نکل گیا، میں نے اپنی زندگی بچا نہیں دی، میں نکل کے ماموں کے پاس آ کے پناہ لی، تو پیچھے اس نے میرا گھر بھی بیچ دیا۔ ابھی میری بہنیں بھی اس کے پاس ہیں، میں نے کتنی دفعہ اس کے بھائیوں کو فون کر کے بولا میری بہنیں دو، میرا گھر دو، وہ بولتے ہیں سامنے آئے گا تو تیرے کو ہم مار دیں گے، ہمارے سے تو بات ہی نہیں کر۔
سر یہ ہماری ریکویسٹ ہے آپ سے، اگر کوئی ہماری بات غلط ہو جھوٹی ہو تو آپ بھلے جو سزا دیں گے ہمیں قبول ہے سر، یہی باتیں ہم گورنمنٹ کے سامنے بھی بولیں گے، جس بندے کے سامنے بولو گے ہم یہی باتیں کریں گے۔ اب یہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یہ ان کی ایف آئی آر کی کاپیاں ہیں، یہ ایف آئی آر جو کٹوائی ہوئی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت، یہ ایف آئی آر کی کاپی ہے یہ، اور اس کے علاوہ یہ ڈاکومنٹس، ان کے تمام ڈاکومنٹس یہاں پر موجود ہیں۔ یہ اپلیکیشن انہوں نے گمشدگی کی لگائی، یہ یہاں پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہ دیکھو یہ گمشدگی کی یہ لگائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہ ان کے ڈاکومنٹس ہیں، یہ تمام ڈاکومنٹس یہاں پر ان کے پاس موجود ہیں۔ یہ ڈاکومنٹس ہونے کے باوجود یہ ابھی تک پریشانی کے عالم میں، پریشانی کے غم میں گھوم رہے ہیں، اور جبکہ یہ جو گمشدگی کا یہ لکھوایا گیا، یہ اماں کے نام سے لکھوایا گیا، اماں نے جو ہے اس کے اندر نامینیٹ کیا ان کو۔ تو یہاں ان کا کہنا یہ ہے کہ والد نے، جو اس کا ستیلا والد ہے، وہ اس کو لے کر گیا، صرف اس بنا پر لے کر گیا کہ میں اس کو کچھ ٹائم کے لیے میرے پاس جائے گا، اس کے بعد ہم اس کو واپسی بھیج دیں گے، لیکن اس کے بعد وہ واپسی نہ آ سکا۔ ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہے۔ کیمرہ مین احمد مدنی کے ساتھ حبیب تنولی، CNC نیوز کراچی۔